अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों हम लेकर आ चुके कालिया निफ्टा एक और बयान जिसका उन्वान है तबलीग की जमात कैसे शुरू हुई। दोस्तों बयान अच्छा लगे तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब। करीम की ये आयत जो इस वक्त तिलावत की गई सूरह यूनुस की चंद आयात है। खुदावंद आलम ने इन आयात में औलिया कराम की अजमत बयान फरमाई। उनकी शान को बयान फरमाया, उनकी पहचान बतलाई, निशानियां बतलाई। अल्लाह वाले कौन होते हैं, खुदा अपने दोस्त किन को बनाता है, और वो इसलिए अखबारात के जरिए आप हजरात को पता चला होगा। शेखुल हदीस आलम इस्लाम के अजीम रहनुमा, तबलीगी जमात की पूरी दुनिया के अमीर, इल्म हदीस की बेइंतहा खिदमत करने वाले हजरत मौलाना मोहम्मद ज़करिया साहब रहमतुल्लाह अलैह मदीने पाक में इंतकाल फरमा गए। पंद्रह साल से वहीं डेरा लगा रखा था कि यार के शहर में दफन हो जाऊं। इस अल्लाह वाले ने सारी जिंदगी हदीस की खिदमत में गुजार दी। मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक की शरह लिखी, तर्जमे लिखे, बेशुमार किताबें हैं। फजाइल की किताबें लिखी, ये फजाइल जिक्र, फजाइल नमाज, फजाइल सदकात, फजाइल हज, फजाइल कुरान करीम, फजाइल नमाज, ये तमाम के तमाम किताबें हजरत शेखुल हदीस रहमतुल्लाह अलैह की हैं। 14 जुबानों में ये फजाइल की किताबें लिखी जा चुकी, दुनिया की 14 जुबानों में। और 24 घंटे में कोई वक्त ऐसा नहीं कि जिस वक्त में इन किताबों को कोई ना कोई कहीं ना कहीं पढ़ न रहा। पिछले जुमे को मुझे मदीना मुनव्वरा से खत मिला। अल्लाह पाक सबको जारत नसीब फरमाए मदीने पाक की। इसमें शेखुल हदीस का सलाम लिखा हुआ आया था, तो लिखा था बीमार है। एक अल्लाह वाले ने पिछले दिनों ख्वाब देखा। अब ख्वाब मैं और आप देखेंगे तो बाजार देखेंगे, तालाब देखेंगे, जंगल देखेंगे, जानवर देखेंगे, औरतें दिखाई देंगी, बच्चे दिखाई देंगे, कारोबारी मामला दिखाई देंगे। उस अल्लाह वाले ने ख्वाब देखा तो ख्वाब में ज़ियारत हुई मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये बात आसान नहीं है। ये दौलत और सोने चांदी और कोठी बंगले और सदारत गवर्नरी से नहीं मिलती है चीज। ये तो बस यूं ही दुनिया के सौदे हैं। किसी को कहता है कि सोने चांदी की चमक बस देखने की बात है, सोने चांदी की चमक बस देखने की बात है, और 4 दिन की चांदनी और फिर अंधेरी रात है। सिर्फ ये तो चंद दिनों का मेला है जिस पे हम मगन हो गए, और हमारे सामने देखते देखते कभी इस दुनिया ने किसी के साथ वफा की नहीं। तो जिस अल्लाह वाले को ज़ियारत हुई हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने फरमाया कि मोहम्मद ज़करिया को मेरा सलाम कहो। कितना खुश नसीब होगा वो आदमी जिसको काली कमली वाले सलाम भेजते हो। और यूं फरमाया कि मुझे 2 चीजों से पसंद आया। एक और बात अर्ज कर दूं, कई आदमी ये सोचेंगे कि दूसरे आदमी को ज़ियारत हुई,
مولانا محمد زکریا دامت برکاتہم جب حیات تھے ان کو کیوں نہ ہوئی؟ یہ اللہ والے ایسے ایسے خواب روزانہ دیکھتے ہیں مگر بتاتے نہیں. خدا جانے کتنی مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی اس شیخ الحدیث کو، مگر بتایا نہیں کرتے تھے. اور اگر بتاتے تو میرے تیرے جیسے کہتے جی جھوٹ بول رہا ہے. دوسرے آدمی کو کیا ضرورت پڑی کسی کے لیے جھوٹ بولنے کی؟ تو یوں فرمایا آپ نے کہ ایک تو جمعے کے بعد عصر کی نماز تک محمد زکریا میری ذات پہ درود شریف پڑھتا رہتا ہے. آپ تو فرض بھی اوکھے پورے کرتے ہیں اور قرب و جوار کے لوگ تو معلومات رکھتے ہیں کہ خطبے کی اذان ہوئی کہ نہیں. تمہیں کیا معلوم اس ساتھ میں کیا بچتا ہے، کیا تقسیم ہوتا ہے، مالک کے دربار سے کیا عطا ہوتی ہے. خدا کی قسم اگر تمہیں پتہ چل جائے کہ جمعے کے وقت میں اللہ کی رحمتوں کا کتنا نزول ہوتا ہے تم بیویوں کو طلاق دے کر مسجد میں بیٹھ جاؤ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک تو محمد زکریا اس لیے مجھے پسند ہے کہ وہ جمعے کی نماز کے بعد عصر کی نماز تک مجھ پر درود پڑھتا ہے. اور دوسری بات یہ کہ فضائل درود شریف لکھ کر کتاب لکھیے صلی اللہ علیہ نے درود شریف کی فضیلت میں. فضائل درود شریف لکھ کر امت کو میری عظمت بتلائی محمد زکریا نے. فرمان ہے مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اللہ والے کو خواب میں بتایا. یہ باتیں سب کو نہیں ملا کرتی. جن کو تم گستاخ کہتے ہو، جن کو بے ادب کہتے ہو، ان کا ایک بہت بڑا پیر، بہت بڑا درویش، بہت بڑا عالم شیخ العربی والعجم حضرت مولانا سید حسین احمد صاحب مدنی رحمت اللہ علیہ جب گنبد خضرا پہ حاضر ہوئے اور مدینے پاک میں پہنچے اور جا کر اشتیاق کے ساتھ اور روتے ہوئے دونوں گداز کے ساتھ جب السلام علیکم یا رسول اللہ کہا، مدینے کے لاکھوں آدمی گواہ ہے کہ آپ کے بازار سے آواز آئی وعلیکم السلام یا ولدی، اور میرے بیٹے وعلیکم السلام ہوتے. تو ان حضرات کا کیا کہنا. میں ایک مرتبہ دارالعلوم دیوبند میں تھا، حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ کے یہاں پڑھتا تھا. کوئی تیاری نہیں تھی، کوئی ذکر نہیں تھا، حج پہ جانے کا اس سال کوئی پروگرام نہیں تھا. اچانک سبق پڑھایا اور فرمانے لگے لو بھائی میں چلا ہوں، میں جاؤں گا، تمہاری چھٹی رہے گی کافی دنوں. ہم نے پوچھا حضرت کہاں؟ فرمانے لگے کہ حج کو جاؤں گا. انہوں نے کہا حضرت جی ہمارے سب کو حرج ہوگا، آپ نے 18 برس تک تو وہاں بیٹھ کر حدیث پڑھائی آقا کی روزے کی جالیوں کے گھروں میں. 18 برس تک تو حدیث پڑھائی، خدا جانے کتنے حج کر رکھے ہیں، آپ ہمیں سبق پڑھائیں. فرمانے لگے کہ تم نہیں جانتے، رات خواب میں زیارت ہوئی، خود مجھے بلایا ہے مجھے مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. تو شیخ الحدیث کی ذات وہ اللہ والی جنہوں نے ساری عمر دنیا کو ترک کر کے اللہ اللہ میں گزاری اور قرآن کی تلاوت میں گزاری. اس وقت میں بھی بے ہوشی ہو جاتی تھی، ہوش آتا تھا پھر بھی حدیث شریف کی شرح برابر لکھوا رہے ہیں. ایک ایک وقت میں خدا جانے کتنے کتنے نیک کام کرتے تھے. میرا یقین ہے کہ ہم کروڑوں آدمی مل کر بھی عبادت کریں، اس اللہ والے کے برابر ہم عبادت نہیں کر سکتے. یہی ہے وہ لوگ جن کے بارے میں قرآن کریم کہتا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم، خبردار وہ لوگ جو میرے بن گئے، میرے دوست بن گئے،
لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، ان کو کوئی غم نہیں، ان کو کوئی پریشانی نہیں، ان کو کوئی اضطراب نہیں، ان کو کوئی فکر لاحق نہیں ہونا چاہیے۔ وہ میرے بن گئے کیوں؟ اس لیے الذین آمنوا وکانوا یتقون۔ اللہ پاک فرماتے ہیں میری ولی کی پہچان یہ ہے اس کا ایمان اتنا مضبوط ہو، اس کا یقین اتنا مضبوط ہو، اس کے اندر ایمان اتنا راسخ کر گیا ہو، پہاڑ اپنی جگہ سے ٹل جائے، اللہ والے کے ایمان میں رسی کے برابر فرق نہیں آیا کرتا۔ حکومتیں ٹکرائیں، اسلحہ ٹکرا جائے، دنیا بھر کی طاقت ٹکرا جائے، اللہ والے پرواہ نہیں کیا کرتے۔ مولانا محمد زکریا رحمت اللہ علیہ وہ اللہ والے بزرگ تھے جنہوں نے ساری عمر بیٹھ کر قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث شریف پڑھائی، اسی کو لکھوایا، اسی کی شرح کی، ریاض الجنہ میں بیٹھ کر عبادت کیا کرتے تھے، مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس پہ بیٹھ کر عبادت کیا کرتے تھے، اور ساری عمر دعا مانگا کرتے تھے الہی مدینے کا دخل مل جائے۔ تمام اخباروں نے لکھا ہے حضرت شیخ الحدیث رحمت اللہ علیہ کو جنت البقیع میں جہاں 10,000 مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جرنیل دفن ہے، جہاں طلحہ زبیر جیسے جلیل القدر صحابی دفن ہے، جہاں مائی حلیمہ رضی اللہ تعالی دفن ہے، جہاں عثمان ذی نورین موجود ہے، جہاں نبی کی 6 پھوپھیاں موجود ہوں، جہاں نبی کی 4 بیٹیاں موجود ہوں، جہاں نبی کی 9 گھر والیاں موجود ہوں، جہاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا سارا خاندان موجود ہو، رب ذوالجلال کی قسم وہاں دفن ہو جانا، جنت الفردوس میں داخل ہو جانا ہے۔ خود فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ جنت کا ٹکڑا ہے جو جنت میں پہنچ گیا، خود یہیں سے حساب و کتاب کے بغیر پہنچ گیا۔ اتنے اللہ والے پہلے وہاں پر سو گئے، مولانا خلیل احمد سہارنپوری رحمت اللہ علیہ، مولانا مظفر حسین کاندلی رحمت اللہ علیہ، مولانا بدر عالم میرٹھی رحمت اللہ علیہ، شیخ الحدیث صاحب رحمت اللہ علیہ، کتنے بڑے بڑے جلیل القدر اولیاء کرام، علامہ شیخ الحدیث، شیخ التفسیر اللہ والے حضور کی پڑوس میں سو گئے۔ مقدر اپنا اپنا، بہرحال اس کی تمنا بھی تو کوئی چیز ہے۔ ہم میں سے کتنے لوگ ہیں کہ اس بات کی تمنا کرتے ہیں کہ ریاض الجنہ کی عبادت مل جائے اور جنت البقیع کا دفن مل جائے، اور کتنا مبارک ہے وہ آدمی جس کا جنازہ مدینے کی گلیوں سے گزر رہا ہو۔ مدینے کی گلیوں سے جنازہ گزرے، گنبد خضرا کے سامنے رکھ کر جنازہ پڑھایا جائے، یہ چیزیں یوں ہی آسانی سے نہیں مل جاتی، یہ تو بڑی جدوجہد کے بعد ملتی ہے۔ صحابہ کرام نے تمنائیں کی، آرزویں کی، حسرتیں کی، سارے اللہ والے اسی تمنا کو لیے دنیا میں پھرتے رہے، یہی آرزویں کی، اور جہاں تک ممکن ہو سکا اس پر عمل کر کے دکھلایا۔ بے شمار اللہ والے، امام مالک رحمت اللہ علیہ نے ایک مرتبہ حج کیا اپنی عمر میں، اس کے بعد مدینے سے نکل کر حج کو بھی نہیں آئے۔ ایسا نہ ہو راستے میں کہیں انتقال ہو جائے اور جنت البقیع کے دفن سے میں رہ جاؤں۔ امام مالک رحمت اللہ علیہ نے جتنی عمر مدینے پاک میں گزاری، 3 میل کے ایریے میں پیشاب کبھی نہیں کیا۔ مدینے پاک شہر میں جوتے پہن کر کبھی نہیں چلے، ساری
मालिक ने एहतराम में गुजार दी। इतना अदब था इन हजरात में। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह हदीस शरीफ पढ़ाने के लिए बैठे, चमड़े के मोजे पहनकर आए होंगे, मोजे के अंदर बिच्छू बढ़ गया, बिच्छू दाखिल हो गया, बटुआ पहाड़ी इलाके का बिच्छू इमाम मालिक को टक मारता है पैर में। सारे शागिर्द देखने वाले समझ रहे हैं कि हजरत को कोई तकलीफ हो रही है, सारा रंग पीला पड़ जाता है। कुछ देर के बाद उसने फिर डक मारा और कुछ देर के बाद उसने फिर डक मारा। घंटा 2 घंटा तीसरी जितनी देर तक हदीस पाक पढ़ानी थी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। उसके बाद मौका उतारा, जब देखा तो बिच्छू निकला अंदर से। तो सारे शागिर्द कहने लगे हजरत जी हम भी सोच रहे थे कि क्या तकलीफ हो रही है, रंग पीला पड़ के जाता है, तमाम शक्ल बदल के जाती है, ये डक मार रहा था, आपने निकाल क्यों नहीं दिया? फरमाया तुम नहीं जानते, मैं अपने आका की हदीस शरीफ पढ़ा रहा था, यूं डर के मारे नहीं निकाला, कभी ये ना हो कि मेरी हदीस पढ़ाते हुए और काम में लग गया। बेअदबी ना हो जाए, हदीस शरीफ मेरी पढ़ाए और बिच्छुओं के पीछे पड़ गया। असल तो हमें कुरान मजीद की तिलावत की तौफीक ही नहीं, और अगर कोई पढ़ता भी है, कुरान मजीद की तिलावत हो रही है, दिमाग में दुकान घूम रही है, कुरान मजीद की तिलावत हो रही है, कारोबार दिमाग में घूम रहा है, नमाज की नियत बातें खड़े हैं और खुदा जाने कहाँ पहुंच, खड़े मस्जिद में और दिमाग खुदा जाने कहाँ पहुंचा हुआ। यही वजह है कि आज न तेरी नमाज में रूह है, न मेरी नमाज में खुशू है, न कुरान मजीद की वो बरकतें हैं, न वो रहमतें हैं, न वो सआदतें हैं। क्यों? इसलिए कि अपने अंदर वो बात हमने पैदा की ही नहीं जो अल्लाह वाले ने की। मौलाना मोहम्मद कासिम साहब नौनौतवी रहमतुल्लाह अलैह मदीने पाक शहर से कई मील इधर को है। गुंबद खिदरा की रोशनी नजर आ गई, सवारी से नीचे उतर गए, जूता उतार कर बगल में दबा लिया, पैदल चलने लगे। रात का वक्त है, पांव जख्मी हो गए, लहूलुहान हो गए, पैदल चल रहे हैं। साथी कहने लगे हजरत जी सवारी खाली जा रही है, आप ऊंट पे सवार हो जाएं, साथी पे सवार हो जाएं, रात का वक्त है, जूता भी उतार लिया, रो पड़े और फरमाने लगे रोते हो लोगों, सवारी पे सवार होकर आका के शहर में दाखिल होते हुए शर्म आती है। जूते पहनकर शहंशाह कायनात के शहर में दाखिल हूँ, मुझे हिजाब आता है, मुझे शर्म आती है। मौलाना कासिम नौनौतवी रहमतुल्लाह अलैह जितने दिनों मदीने पाक में रहे, एक दिन भी जूता नहीं पहना। कभी इस तरफ बैठते हैं गुंबद खिदरा के, कभी उस तरफ बैठते हैं, कभी रियादुल जन्नह में बैठते हैं और कहते हैं जीऊं तो सगान हरम के साथ फिरूं, जीऊं तो सगान हरम के साथ फिरूं, मरूं तो खाए मुझको मदीना के मुर्गोमार। दुआ करता है नौनौतवी ऐ मेरे परवरदिगार, अगर मेरी जिंदगी हो और मेरे सांस बाकी हो, मेरी जितनी जिंदगी बाकी हो, ऐ मेरे परवरदिगार मुझे इस मदीने के कुत्तों में शुमार कर ले, मेरी जिंदगी कामयाब हो जाएगी। जिनको लोग बेअदब कहते हैं, गुस्ताख कहते हैं, इन्हें अजमत नहीं, मोहब्बत नहीं, इनमें इश्क नहीं, जलाल नहीं, इनका ये हाल है। मौलाना नौनौतवी कहते हैं कहाँ बुलंदी ये तूर और कहाँ तेरी महराज, कहाँ बुलंदी ये तूर और कहाँ तेरी महराज, हुए है कहीं
बार दुआ की है, इलाहुल आलमीन मुझे मदीने की मौत अता फरमा, मुझे मदीने का दफन नसीब फरमा और मदीने के कुत्तों में मेरा शुमार कर ले। आका की गुलामी के लिए मैं इस पर तैयार हूँ। इस इश्क के साथ इन हजरात ने जिंदगी बसर की, वहां बैठकर किताबें लिखी, पढ़ाया, इल्म दीन की साथ की तबलीग की और खुदावंद आलम ने इतनी कबूलियत आम्मा फरमाई। सारा मक्का शहर, जद्दा, रियाज, मदीने, बाप की गली गली, मस्जिद मस्जिद, एक एक मोहल्ला, तमाम मसाजिद में, तमाम से तमाम मकामात पर, बैतुल्लाह शरीफ में जितनी जगह कुरान मजीद की तिलावत हो रही है, तफसीर पढ़ाई जा रही है, इल्म हदीस की तालीम दी जा रही है, ये तमाम के तमाम खुदा की कसम मेरे अकाबिर हैं और उलमाए देवबंद हैं, ये सारे के सारे। अब तुम्हें कौन समझाए? अगर मैं आज ये तुम्हें कह दूं कि जी रात मुझे ख्वाब नजर आया था, ये जो सामने बेरी खड़ी है कारी हनीफ की मस्जिद में, 70 बीमारियों की दवा है इसके एक एक पत्ते में, इंशाअल्लाह अगले जुमे से पहले 10-20 लाख रुपया मेरे पास इकट्ठा हो जाएगा अगर पत्ता एक नहीं रहेगा बेरी में। मदीने में बरकत नहीं मानते, काली कमली वाले के नाम में बरकत नहीं मानते, कुरान में बरकत नहीं मानते। अगर मैं झूठ मार दूं, दरख्त के पत्तों पे यकीन है, खजूर के पत्तों पे यकीन है, कब्र की मिट्टी पे यकीन है और चश्मे के कुएं के पानी पे तुझे यकीन है और खुदा के फरमान पर और मुस्तफा करीम के फरमान पर यकीन कोई नहीं। तुम्हें मालूम ही नहीं कि अल्लाह वाला होता कौन है और किसको वली अल्लाह कहा जाता है। औलिया कराम तो वो है जो फर्ज तो दरकिनार रहा, सुन्नत और वाजिबात तो दरकिनार रहे, कभी मुस्तहब को भी हाथ से नहीं जाने दिया। मौलाना कासिम नौलवी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में एक आदमी आया और सब्ज रंग की जूती बनवा कर लाया हजरत के लिए। मुरीद था हजरत का, आगरे से आया। हजरत ने फरमाया मैं तो ये जूती नहीं करता। हजरत मैं तो बड़ी खुशी से बना के लाया हूँ, बड़े शौक से बना कर लाया हूँ। फरमाया मैं नहीं लेता। कहा हजरत क्यों? फरमाने लगे तुझे मालूम होना चाहिए मैं यही रंग गुंबद खिदरा का देख के आया, यही रंग मैंने देखा हुजूर के रोजे की जालियों का है, हुजूर के रोजे के पर्दे का है। और तुझे क्या मालूम मैं उस रंग को अपने पैरों के नीचे देखना गवारा कैसे करूं? मैं कैसे देख सकता हूं? मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में एक आदमी काले रंग की जूती बना करके लाया। हजरत का मुरीद था, इनकार कर दिया, मैं कबूल नहीं करता। पूछा क्यों? फरमाने लगे बैतुल्लाह के गिलाफ के रंग का भी काला और मेरी जूती की रंग का भी काला, मुझे तो शर्म आती है। छोटी और भैंस के नीचे के सिरे का हिस्सा इन अल्लाह वालों ने सारी उम्र में कभी किबले की तरफ नहीं किया। यूं ही अल्लाह वाला कोई नहीं बन जाता, बल्कि उनकी कुर्बानियां होती हैं। खुदावंद आलम ने उनको जो नवाजा उनकी मेहनत है, खुदावंद आलम ने उनकी मेहनत को कबूल फरमाया। ये जितने भी अल्लाह वाले तुम्हें नजर आते, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह, शाह निजामुद्दीन बल्खी रहमतुल्लाह अलैह और बाबा फरीदुद्दीन शकरगंज रहमतुल्लाह अलैह, ये जितने भी औलिया कराम है, ये यूं ही फूंक मारने से वली नहीं बन गए। इन्होंने आका की एक सुन्नत को नहीं छोड़ा। जो सुन्नत की परवाह नहीं करता वो वली नहीं, वो ठग है, वो गद्दार है। तुम अगर इसको पढ़ो तो फिर कोई बात नहीं। आप शुरू से तैयारी रखते हो, अभी कुछ न कुछ ताल्लुकात होने चाहिए, न जाने किस से जरूरत पड़ जाएगी, फर्जली तौर पर जरूरत पड़ जाती है। रात को किसी वक्त टीवी बच्चों में डॉक्टर का लेख होनी चाहिए,
اور تو ڈاکٹر سے یاری کرتا ہے اس لیے کہ شاید کسی وقت ضرورت پڑ جائے کام آ جائے گا. میں کہتا ہوں تو قرآن کریم سے مصطفیٰ کریم کی حدیث سے یاری کیوں نہیں کرتا؟ وہ تجھے قبر میں کام آئے گی، حشر میں کام آئے گی. عقل سے یاری کرتا ہے اس لیے کہ کوئی اگر مصیبت آ گئی، کوئی وقت آ پڑا تو اس سے کام لوں گا، کام آ جائے گا. اکثر میں کہتا ہوں اکثر کیا کام آئے گا؟ تو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس تیرے کام آئے گی، اس رات میں کام آئے گی، قبر میں کام آئے گی، حشر میں کام آئے گی، اور کوثر میں کام آئے گی. اور خدا کی قسم تو ایک مرتبہ یہاں درود پاک پڑے، تجھے ایک مرتبہ درود کے بدلے میں 10 بار اللہ کی رحمت آئے گی، 10 نیکیاں لکھی جائے گی، 10 گناہ معاف ہو جائیں گے، 10 درجے بلند ہو جائیں گے. درود شریف ایک مرتبہ پڑھے گا، انعام 40 گنا ملے گا. ان حضرات کو یہ کتنا کچھ ملا، یا قرآن کی برکت سے ملا، یا درود شریف اور حدیث شریف کی برکت سے ملا. تمام کا تمام جو عطا ہوا اللہ کے دربار سے عطا ہوا، یا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار سے عطا ہوا. خدا جس کام کو خود کرتا، فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں میں ایمان جم گیا، بیٹھ گئے، بلند ہو جائے گے. درود شریف ایک مرتبہ پڑھے گا، انعام 40 گنا ملے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کو یہ کتنا کچھ ملا، یا قرآن کی برکت سے ملا، یا درود شریف اور حدیث شریف کی برکت سے ملا. تمام کا تمام جو عطا ہوا اللہ کے دربار سے عطا ہوا، یا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار سے عطا ہوا. خدا جس کام کو خود کرتا، فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں میں ایمان جم گیا، بیٹھ گیا. وَقَالُوا يَتَّقُونَ، پرہیزگار ہے وہ لوگ. کوشش ہوتی ہے اللہ والوں کی کہ حرام کے لقمے سے بچا جائے. اللہ والوں کی کوشش ہوتی ہے کہ حرام کے لقمے سے بچا جائے، حرام کے کھانے سے بچا جائے. وہ کسی نہ کسی بہانے سے چلایا کرتے ہیں. ابھی بیمار ہوں میں تو دوائی کھا رہا ہوں. مقصود مقصد ان کا چلانا ہوتا ہے. ان کو اللہ پاک بتلا دیتا ہے کہ اس کی کمائی حلال کی نہیں. مولانا مظفر حسین کاندلی رحمت اللہ علیہ کے بارے میں مشہور تھا کہ لوگ اپنے مال کو حرام و حلال کی فرق کے لیے مولانا کو کھلایا کرتے تھے. اگر ہضم ہو گیا تو پورا ہندوستان یقین کرتا تھا کہ اس کی کمائی حلال کی ہے، اور اگر قے ہو گئی، الٹی ہو گئی، پتہ چل جاتا تھا کہ مال حرام کا ہے. یعنی ایک اللہ والے کا منہ، ایک اللہ والے کا گلا، ایک اللہ والے کا حلق کسوٹی کے طور پر استعمال ہوا کرتا تھا. اس قدر تقویٰ ان حضرات میں اللہ پاک نے رکھا تھا کہ مولانا مظفر حسین کاندلی رحمت اللہ علیہ دلی جا رہے تھے، اونٹ کرائے پہ کیا. ایک آدمی کہنے لگا کہ میرا ایک رکا لے جانا، پہنچا دینا فلاں دوست کو. فرمانے لگے بھائی جان بیٹھ جاؤ، میں نے اپنا سامان بھی دکھا دیا اونٹ والے کو، اور میری جان بھی اس نے دیکھ لی. اب وہ آئے گا تو اس سے پوچھوں گا کہ اگر وہ میرے طے شدہ معاملے سے زیادہ ایک کاغذ کے رکے کا اپنی سواری پہ وزن رکھنے کی اجازت دیتا ہے کہ نہیں. بغیر اجازت کے رکھنا جائز نہیں ہوگا کہ میں جیب میں ڈال لوں، وزن تو اس کی سواری پہ پڑے گا نا. اتنا بڑا تقویٰ، اتنی بڑی پرہیزگاری انہی لوگوں کے پاس تھی. فرمایا الذین آمنوا وکانوا یتقون، ایمان ان کے پاس مضبوط اور پرہیزگاری کامل. رات کی سنتیں نہیں چھوٹتی، دن کی سنتیں نہیں جاتی.
फर्जों का एहतमाम तो बड़ा अजीम शान है, सुन्नतों का एहतमाम किया जाता है। खाने पीने की सुन्नतों को नहीं छोड़ते, पहनने की सुन्नतों को नहीं छोड़ते, सोने की सुन्नतों को नहीं छोड़ते, चलने फिरने में सुन्नतों का ख्याल करते हैं, उठते बैठते हर वक्त दिल को ख्याल रहता है इस तरीके से चलूं जिस तरीके से मेरे आका हजरत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अता फरमाया हो। एक बुजुर्ग को लाकर किसी ने हिंदवाड़ा दिया, तरबूज। उलमा का मजमा बैठा था, अल्लाह वाले ने हाथ में तरबूज लेकर के पूछा कि क्यों भाई, चाकू से काट के खाना सुन्नत है या यूं तोड़ के खाना सुन्नत है? यानी हुजूर का क्या तरीका है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? सब कहने लगे कि हमें तो पता नहीं इस बारे में। फरमाने लगे अल्लाह वाले के मुझे भी इल्म नहीं, इसलिए तुमसे पूछा है। बेहतर ये है कि इसको वापिस कर दो। जब तुम में से किसी को पता नहीं, मुझे पता नहीं कि इसमें हुजूर का तरीक़ाकार क्या है, काली कमली वाली का तरीका क्या है, तो मुझे डर है अगर हमने चाकू से काटा और हुजूर ने यूं ही तोड़ के नोट फरमाया हो तो आका के तरीके के खिलाफ हो जाएगा। और अगर हमने तोड़ के खाया और साबित ये हुआ कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तोड़ के तनावुल फरमाया था तो हुजूर के तरीके के खिलाफ हो जाएगा। मैं तो डरता हूँ खिलाफ करते हुए वापस ले जाओ आगे से खाते। आजकल तो तमाम चीजें बदल गई। अभी इसी हफ्ते में मुझे को आज में पुराने बुजुर्ग दिखे, हकीम दिखे, बता रहे थे कि अल्लाह पाक ने ये जो 3 उंगलियां हैं, ये 3 उंगलियां पुराने बुजुर्गों में से है, हकीम भी है, कहने लगे इन 3 उंगलियों में अल्लाह पाक ने जो कुव्वत आत्मा रखी है वो दुनिया की किसी दवा में नहीं। इनको चाटना सुन्नत है खाना खाने के बाद। अब चूंकि इंग्रेज का दौर आ गया, अब उंगलियां चाटने को ऐब समझते हैं, बल्कि दवाइयों पे और खानों पे लिखा हुआ होता है कि ये बगैर हाथ लगाए बंद किया गया, यानी पैरों से बंद किए, हाथ नहीं लगे। चमचियों से खाते हैं लोग। देखा इंग्रेज लानती ने तेरा कितना नुकसान किया। एक नबी के तरीके के खिलाफ कराया, दूसरे तुझे कुव्वत हाकमा से महरूम कर। बल्कि वो हकीम साहब ये कह रहे थे कि मेरी शर्त है कि खाना उंगलियों से खाओ, बर्तन को चाटो और फिर देर तक इन 3 उंगलियों को चाटो, क्योंकि गैस का मर्ज बिल्कुल नहीं रहे। ये कौन यकीन करे? अगर मैं यूं कहूं कि मैं एक दवाई बनाता हूं, 5 रुपए में पैकेट मिलेगा, फिर तो लोग यकीन कर भी नहीं। हुजूर की सुन्नत पे यकीन कैसे आए? सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती है, अगर कई बर्तनों में मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्तरखान से खाना जाया करता था और जब बर्तन वापिस आते मैं बगैर पूछे जान जाती थी, समझ जाती थी, मुझे पता चल जाया करता था कि इस प्याले में मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने खाना तनावुल फरमाया। बगैर पूछे मैं समझ जाती थी। पूछा किसी कि कैसे पता चलता था? फरमाती है वो बर्तन इतना साफ कर दिया जाता था चाट कर कि उसको धोने की जरूरत बाकी नहीं रहती। हुजूर की सुन्नत तो ये है कि बर्तन को साफ किया जाए। अंग्रेज की सुन्नत ये है कि सब कुछ खाकर थोड़ा सा कुछ न कुछ छोड़ो। और अंग्रेजी खान की नहीं। अब तो बड़ों बड़ों को देखा जो पीर बुजुर्ग और मौलवी बड़े फिरते हैं, खाते खाते 500 बर्फी से खत्म दिलवाओ, सारी रगड़ते या खीर में आके एक टकरा किनारे में छोड़ फिर छोड़ देना है। और में से खत्म खातिया दिलवाओ, खाते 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 और पिछली तरफ जरा सा काला काला छोड़वा और हड्डियां छोड़ देंगे कि ये तमाम में तकसीम कर दो, हजरत का तबर्रक है, ये सबको दे दो। क्या
सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दस्तरखान पर सहाबी कहता है मैंने अपनी आंख से देखा जो भोरे दस्तरखान से रोटी के गिर गए, आप रहमतुल लिल आलमीन उठा कर तनावुल फरमा रहे थे, खा रहे थे। पानी पीने में सुन्नत हमसे छूट गई। 3 सांस में पानी पियो, बैठ कर पानी पियो। हुजूर फरमाते हैं जिसने एक सांस में पानी पिया या खड़े खड़े पानी पिया उसको चाहिए कि वो क्या कर दे उस पानी। हमारे यहाँ तो अब बहुत तरक्की हो गई कि शादियों में टी पार्टियों में पीना जब खाना भी खड़े होके होने लगा है। अच्छे अच्छे हाजियों के यहाँ, अच्छे अच्छे नमाजियों के यहाँ कभी कोई भूल बिखर कर हमारी भी दावत कर देता है शादियों में। असल तो शादियों में भी मौलवियों की दावत तो 40 में भी होती है हमेशा। कोई मरे तो साडा नंबर लगे नहीं, सानू कौन पूछता बाबा। शादी खाने वाले अफसर थोड़े हैं, शादी खाने वाले ताजिर थोड़े हैं, जिम्मेदार थोड़े हैं, कारों पे आने वाले थोड़े हैं। शादियों की दावत मौलवियों को तो पूछता हूँ क्या हाजी साहब ये क्या किया आपने, खड़े होके खा। अभी वो जगह की तंगी थी, बहाना। और कई मरतबा डर लगा है कि जो तरक्की आगे मामला बढ़ता ही जा रहा है ना, शायद ऐसा वक्त में देखना पड़े कि लेट के लोग खाया करेंगे, लंबे पड़ जाया करेंगे कि लोगों में डाल। तरक्की जो करनी है हम लोगों ने और क्या करना है। नबी की सुन्नत को मिटाने वालों तुम इस कायनात में कभी कामयाब नहीं हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व या गुलामी का नाम ना ले या फिर गुलामी करके दिखा। और मैं कुल अतीउल्लाह व रसूल, मेरे महबूब की गुलामी कर, मेरे महबूब की हर तरीके कार की इत्तिबा कर, इत्तिबा कर, ताबेदारी कर। हर मोड़ पे तुझे अजर मिलता चला जाएगा, कामयाबी से हम किनार होता चला जाएगा। तो फरमाया लहुमुल बुशरा फिल हयाति दुनिया व फिल आखिरत। फरमाया जो लोग अल्लाह वाले हैं दुनिया में उनका ईमान मजबूत होता है, परहेजगारी से जिंदगी बसर करते हैं। लहुमुल बुशरा फिल हयाति दुनिया व फिल आखिरत। दुनिया में भी आखिरत में भी उनको अल्लाह पाक की तरफ से बिशारतें मिलती हैं, खुशखबरियां मिलती रहती है। ला तब्दीला लिकलिमातिल्लाह ज़ालिका हुवल फौजुल अज़ीम। अल्लाह पाक अपने कानून को बदला नहीं करता, अपने तरीके कार में तब्दीली नहीं लाया करता। हर मोड़ पर औलिया कराम ने थूकना भी सुन्नत के खिलाफ गवारा न किया। और यही वजह है कि अल्लाह ने भी इनकी इतनी दुनिया में इज्जत दी। मौलाना मोहम्मद इब्राहिम साहब रहमतुल्लाह अलैह मियां जल्लू वाले इंतकाल फरमा गए, दफन कर दिया। 11 साढ़े 11 महीने के बाद बारिश कसरत से हुई, शराब का पानी कब्रिस्तान में पहुंचा। मौलाना की कब्र गिर गई। निकाल कर हजारों लाखों आदमियों ने 11 महीने के बाद दीदार की। पेट तो क्या फटता, लाश तो क्या करती, खाल तो क्या बिगड़ती। खुदा की कसम अल्लाह वाले के चेहरे की रंगत भी न बदली, अल्लाह वाले के चेहरे की रंगत भी न बदली। क्या मालूम कि खुदाबंद आलम के जो वली लोग होते हैं खुदा उनको कितनी अज़मतें देता है। मालिक बिन सिनाई रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सहाबी, हुजूर का दीदार करने वाला, हुजूर का जानिसार, हुजूर का दीवाना, हुजूर का परवाना, हुजूर का गुलाम शहीद हुआ है और मदीने में दफन हो गया है और कब्रिस्तान पुराना हो गया है। मदीने पाक की आबादी बन गई है। 3रा साल है। हर में नबवी बढ़ाने के लिए मदीने के उस इलाके की खुदाई की गई तो खबर निकली मालिक बिन सिनाई रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। अल्लाह
मदीने में रहने वाले लाखों आदमियों ने दीदार किया। 1400 साल के बाद भी पैगंबर के गुलाम और जाविदार सहाबी की बदन से लिखा था अखबार ने कि ताजा लहू बह रहा था। उस जगह से उठाकर जन्नतुल बकी में दफन किया गया। खुदा की कसम, वो लोग कितने खुश नसीब होंगे जिन्होंने 1400 साल के बाद सहाबी के जनाजे को कंधा दिया और दीदार किया। तो मैं अर्ज कर रहा था कि विलायत गुरगेशी कलंदरी बुजुर्गी ये नबी के कदमों की सदके में मिलती है, नबी की गुलामी से मिलती है। इसी को इकबाल भी कहता है, सबब तू जिसको खुद समझता है, सबब तू जिसको खुद समझता है, सवाल बनता है मोमिन कभी तरी से नहीं, जान तेरा जौहर जो आसान हुआ कलंदरी से हुआ है, तवंदरी से नहीं। अल्लाह अल्लाह करने से मकाम बनते हैं, खुदावंद आलम के फरमा बरदारी से मकाम बनते हैं, मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताबेदारी से मकाम बना करते हैं। और इकबाल की एक और बात याद आई, अपने मतलब की बात हो फिर तो सुकुल्लो कालजों में इकबाल करते हो। कॉलेज का नाम तो रखते हो इकबाल कॉलेज, पार्कों के प्लाटों के नाम रखते हो इकबाल पार्क। कभी उसकी बात भी सुनी? इकबाल का लिबास खिज्र में फिरते हैं हजारों राहतन, लिबास खिज्र में लंबे कुर्ते पैरों लगते, 1000 दानों का तख्ता इतना लंबा। देख लो, अगर ना मिले तो मुझे बताना, मैं ला के दिखाऊंगा कहीं। लिबास खिज्र में फिरते हैं हजारों राहतन, हराने वाला कहेगा सैयद दबाना सैयद भी। और अगर क्या तो कुछ मसला पूछना नहीं, हमारे पास तो 1000 रुपया ज़कात का पड़ा है और सैयद को वो देना चाहिए कि नहीं, अब आपको हम क्या दें? फौरन क्या जगह की मैं कितने सैयद है, बढ़ाओ मैंने तजर्बा कर लेना। जब कोई सैयद का बाल बन के आए ना, लंबा कुर्ता, 10 दाना का चश्मा डालकर, हाथ में चिमटा लेकर और यहाँ कड़ा डालकर जहन्नुम की हथकड़ी, दुनिया ही में हथकड़ी डालकर आए जहन्नुम की, उससे फौरन पूछना कौन होता हूं, चाहे वो पुराना मेरा सी हो, कहेगा मैं सैयद का बाल। जाने के लिए सैयद आ कहां से गए? करबला में एक बचा था, इमाम ज़ैनुल आबिदीन, और दुनिया सैयदों से भर गई। इनके यहाँ एक एक वक्त में 4-4 बच्चे पैदा होते हैं, ये सेट होते हैं, खुदा जाने क्या तरीका कहां है। बात चल रही है, मैं तुझे बतला दूं, सैयद की 3 निशानी, सैयद की 3 पहचान। मौलाना मोहम्मद ज़करिया शेखुल हदीस सैयद था, मौलाना हुसैन अहमद मदनी सैयद था, अताउल्लाह शाह बुखारी सैयद था। सैयद की पहली पहचान यह है कि सैयद सोना होगा, सैयद सोना होगा। मस्जिद पर बैठे हो बाबू, नबी का खून हो और जाओ, नबी की आल से ताल्लुक रखता हो और नबी का खून उसकी रगों में मौजूद हो और वो बदशक्ल हो, सैयद सोना होगा, सैयद सखी होगा, सैयद सखी होगा। मैं एक दिन मुद्दत हो गया मुल्तान के एक बाजार पे गया था ज़ियारत के लिए, मुझे वो पहचानता नहीं था, मेरी कमर पर थापड़ा दिया गया, मुझे लगा 5 रुपए, मैंने कमर पर थापड़ा उससे 2 रुपया दिया, मैंने कहा 10 रुपए। कहने लगा वो कैसे? मैंने कहा तुम क्या, आप कैसे मांग रहे कि मैंने थापड़ा दिया? मैंने कहा मैंने 2 रुपया दिया। और कहता हूँ तो और तुम
کیا ڈھنگ ہے؟ اصل میں ان کا بھی قصور نہیں ہے. تمہیں اگر کوئی آ کر یوں کہتے کوئی ضرورت سمجھ مستحق آدمی بڑا ہوتا کہ بچوں کے پاس 3 دن کا آٹا نہیں ہے، لوگوں نے دیکھا ہم نے کہا نہیں تھا کہ ایک دن بھوکا مرے گا. جب تک کوئی فریب ٹھکی نہ مارے تم بھی آتے کہ تم لینے کو تیار. تو سید تھوڑا ہوگا، سید سخی ہوگا، خود بھوکا رہے گا، دوسروں کو کھلائے گا. اپنے بچوں کا پیٹ کاٹ کر اور حضور کا خون ہو اور خود کھا جائے اور دوسرے بھوکے بیٹھے رہے، ناممکن. سید تھوڑا ہوگا، سید سخی ہوگا، سید سردار ہوگا، سید سردار ہوگا. 3 پہچان یاد رکھو اللہ پاک کے، نبی کے آل سے، نبی کے خاندان سے. یہ تینوں چیزیں تعلق رکھتی ہیں. یہ 2 جہان کے لوگ جو تمہارے پاس آتے ہیں نا، لمبے کرتے والے، تسبیحوں والے، اسی کو اقبال کرتا ہے لباس خضر میں پھرتے ہیں ہزاروں راہزن. اگر دنیا میں جینا ہے تو پہچان پیدا کر، پہچان کر، کچھ شناخت کر. سلطانی زبان چاہتے ہیں کوئی سجانا کر، کوئی جانا کر، پتا کسا کر کے کال کیا ہے. بڑی بڑی باتیں کہی اقبال مرحوم نے. کبھی کہتا خدا بندہ تیرے یہ سادہ دل بندے کدھر جائے، خدا بندہ تیرے یہ سادہ دل بندے کدھر جائے. کہ درویشی بھی عیاری اور سلطانی بھی عیاری. بادشاہ بھی مکر و فریب سے کام لیتی ہے اور درویش بھی مکار ہو گیا، پھر ہم ٹھکانا کہاں ملے. بڑی بڑی عجیب باتیں کہی ہے. کہتا ستاروں سے آگے چار بھی ہے ابھی عشق کے امتحان. ہم کیا کرو بات یوں ہی. ایک عورت نے جو ٹھل مار دیا نا، فلانی بیری کے درخت سے پتے میں کھاتے آئی، 70 بیماری آئی میرے اندر ساری بدلے. بس درود شریف میں برکت نہیں، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک پڑھنے میں برکت نہیں مانتے، اللہ کے قرآن میں برکت نہیں مانتے. اسحاق العزیز کو سلام آیا اور بے انتہا بزرگوں کو سلام آئے اور اللہ والوں کو حضور کی بار بار زیارت. مجھے اور آپ کو بھی خدا جانے کے کتنے دنوں کے ساتھ باقی ہیں. آؤ ہم بھی اپنی زندگی کا محور بنائیں. قرآن کریم کی تلاوت کیا کرو، درود شریف کی کثرت کیا کرو، استغفار کیا کرو. اللہ پاک مجھے اور آپ کو اللہ والوں کی غلامی نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. تو تمام حضرات اب اپنی جگہ بیٹھے رہے. 3 مرتبہ قل ھو اللہ شریف اور 1 مرتبہ الحمد شریف پڑھ لیں. الہ العالمین، جو ہم نے تیرا کلام پڑھا ہے، تیرے محبوب کے صدقے میں اس کلام پاک کا ثواب حضرت شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ کی روح کو پہنچاتے ہیں. پروردگار عالم، انہوں نے جو علمی حدیث کی خدمت کی ہے، ہمیں بھی اس سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرما. اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ اولیاء کرام کی وفات قیامت کی گھنٹی ہے، قیامت کی گھنٹی ہے. تو ان اللہ والوں کا جانا، رخصت ہونا ہمارے لیے اچھا نہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ان بزرگوں کی غلامی نصیب فرمائے اور ان حضرات نے جو علمی، اخلاقی، قلمی خدمتیں انجام دی ہے، ہمیں بھی ان سے مالا مال فرمائے اور ساری جماعت کو فیض یاب فرمائے. اور پروردگار عالم ہمیں بھی وہ عشق نبی نصیب فرما جو شیخ الحدیث کو تھا. یا اللہ ہمیں بھی حضور کی سنتوں کی تابعداری نصیب فرما جو حضرت شیخ الحدیث صاحب کو تھی. یا اللہ ہمیں بھی مدینے کی وہی محبت عطا فرما جو حضرت شیخ الحدیث کو مدینے پاک سے پیار تھا. اور کئی دوستوں نے کہا ہے بیمار ہے، اللہ پاک شفا عطا فرمائے. ایک بچی ہے نجمہ، اس کا بچہ آج ہی آگ میں گر گیا، کافی سارا جل گیا. اللہ پاک بچے کو صحت کاملہ عطا فرمائے. اور حسن ہے ہماری یہاں حاجی دین امن کی لڑکی، کئی دنوں سے تکلیف ہے، اللہ پاک شفا کاملہ عاجل مستمر عطا فرمائے. یا اللہ سبھی بیماروں کو شفا عطا فرما، سب کے دکھ دردوں کو دور فرما. اور ہمارے قاری عبدالاول صاحب کے والد
عبد الواحد بیگ صاحب حضرت لاہوری مولانا احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ کی 18 سال خدمت کی. 18 برس. اتنا ولی, اتنا نیک آدمی, دیواروں پہ لکھتے ہیں وہ ہمیشہ قرآنی آیتوں کا ترجمہ. انصاف کرو, عدل کرو, رشوت نہ لو, نماز پڑھو, جھوٹ نہ بولو. ہماری ملتان کی گورنمنٹ کیونکہ یہ بڑی نیک بندوں کی گورنمنٹ ہے, بہت ہی اللہ والے اکٹھے ہو گئے ملتان میں. انہوں نے پکڑ کر بدبختوں والے کو جیل میں پکڑ کے ڈال دیا ہے. اللہ پاک اس کی رہائی کے اسباب پیدا فرمائے, اور جن افسروں نے یہ لانتی کام کیا ہے اللہ پاک ان کو دنیا اور آخرت میں ذلیل کرے. قرآن نہیں سن سکتے, قرآن کا ترجمہ نہیں سن سکتے, مصطفیٰ کریم کی حدیث نہیں سن سکتے, اور تم یہودیوں کو یہاں لانا چاہتے ہو, عیسائیوں کو یہاں لانا چاہتے ہو, مرزائیوں کی ایجنٹی کرتے ہو. ان ایسے افسروں کا مرزائیوں کو پھیلانے کا پروگرام ہے, یہودیوں کے مشن کو پھیلانے کا پروگرام ہے. یہ قرآن اور حدیث سے دشمنی کرتے ہیں. اللہ والے نے دیواروں پہ, اخبار میں فوٹو آیا اس عبارت کا, جھوٹ نہ بولو, رشوت نہ لو, ظلم نہ کرو, نماز قائم کرو, قرآن کی تلاوت کرو. اس پہ پکڑا ہے. رشوت خوروں کو تم نہیں پکڑتے, قاتلوں کو نہیں پکڑتے, ڈاکوؤں کو نہیں پکڑتے, ظالموں کے کتنے رات دن سے کم تولنے والوں کو نہیں پکڑتے. ایسی دوائیاں ایجنسیاں بنا رہی ہیں, لوگ مر رہے ہیں بالکل ملاوٹ والی دوائیاں. وہاں ان افسروں کی آنکھیں ٹوٹ جاتی ہیں, ان کے قلم ٹوٹ جاتے ہیں, یہ وہاں تک ان کی رسائی نہیں ہوتی. اتنے افسوس کی بات ہے کہ ایک تم چلو اس کی بات نہ مانو, اب اسے پکڑ کے جیل میں نہ پھینکو. تو قرآن کیا ہے تو قدر کے مسئلہ لکھتا ہے. اللہ پاک سے دعا کرو خدا ایسے ظالموں کو ذلیل کرے, اور اس لکھنے والے کو اجر عظیم عطا فرمائے. اور وہ اتنا پکا ہے, وہ ایوب سے نہ دبا, وہ یحییٰ سے نہ دبا, وہ خود سے نہ دبا, تمہارے باپ سے بھی نہیں کریں گے. وہ کی ہڈیاں تو تھوڑی سی, وہ بڑا پکا آدمی ہے, تم اسے جانتے نہیں ہو, وہ لاہور ہی کا رنگا ہوا ہے. اللہ پاک ان کی بھی غیب سے امداد فرمائے, اور ہر ظالم کے ظلم سے سب کو بچائے, ہر شریر کی شرارت سے بچا. ایک بچہ کہتا ہے کہ میری اماں بیمار ہے, اللہ پاک اس کی والدہ کو کیسے کاملہ عطا فرما. یا اللہ سب بیماروں کو شفا عطا فرما, سب کے دکھ دردوں کو دور فرما. ہمیں آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت و کتاب داری نصیب فرما, قرآن کا ذوق نصیب فرما. اے اللہ مرتے وقت کلمے اور ایمان کی دولت عطا فرما. یا اللہ جتنے قبروں میں چلے گئے سب کی بخشش فرما دے, سبھی کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما دے. صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. القمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه وإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى